हमारी जो बहनें हैं वो अपने ख़ानदान की इज़्ज़त की खातर और अपने हरम की इज़्ज़त की खातर जो है वो पूरी ज़िंदगी जो है इंतहाई नामुसाइद हालात में जो है वो बड़े सब्र और शुक्र के साथ जो है वो गुजार देती है और अपने घर की इज़्ज़त, अपने मियाँ की इज़्ज़त जो है उसको हमेशा जो है वो बरकरार रखती है। और एक ऐसा गंदा किरदार लाखों में भी नहीं, मिलियंस में जो है वो अगर मैं तलाश करूं तो मुझे शायद ना मिले। वो हो सकता है इस मुआशरे में भी कि जो अपने खामंद की इज्जत को पामाल करे, जैसी गंदी सोच के किसी बेगैरत के साथ जो है वो आँख मटक्का या सिलसिला जो है वो शनासाई तल्लक पैदा करे और उसके बाद अपने खामन से तलाक हासिल करे और उस जो है वो गंदे किरदार के साथ जो है वो अपना नाता जोड़े। इस किस्म के किरदार जो हैं खामन को नाराज़ करने या खामन की इज्जत को पामाल करने वाले वो हमारे मुआशरे में नहीं मिलते। ये कोई मिलियंस में कोई एक आध हो, वैसे मेरे तो जो है वो एक्सपीरियंस में नहीं है। तो मेरा ख्याल है कि खान साहब ने जिस घटिया सोच का इजहार किया है, मेरा ख्याल है उनका वो अपना एक्सपीरियंस जो है वो को मुझे ख़राब लगता है। क्या इलेक्शन होने जा रहा है, जिस तरह से मुतालबात सामने आ रहे हैं, जो 3-4 दिन से चीज़ें चल रही हैं कि पूरी इलेक्शन होगा, उस वजह से क्या अब तक सिलाई अमल क्या? और देखिए के बाद ऐलान कर दिया कि हमने इलेक्शन में जाना। देखिए अब तक इत्तेहादी हुकूमत का तमाम जमातों का ये फैसला है कि ये हुकूमत अपनी आइनी मुद्दत पूरी करेगी। मैं इससे पहले भी कह चुका हूँ और वज़ीर-ए-आज़म मियाँ शहबाज शरीफ साहब ऑन रिकॉर्ड हैं कि हम अपने इत्तेहादियों को सरप्राइज़ नहीं देंगे। जो भी फैसला होगा बैठ के बामी मुशावरत के साथ जो है वो होगा। अब मामला ये है कि इस वक्त जो हालात पैदा किए जा रहे हैं, जो मुल्क की इकॉनमी की सूरत हाल है, उसमें जो IMF का किरदार है, ये IMF का किरदार हमने नहीं क्रिएट किया, ये IMF के साथ मुआहदा हमने नहीं किया। लेकिन अगर IMF के साथ मुआहदा जो है वो कंटिन्यू नहीं होता तो मुल्क की इकॉनमी जो है उसको रिवाइव करना जो है वो फिर कोई जो है वो अजूबा हो सकता है, कोई मोजा हो सकता है। इसी तरह से तेल की कीमतों को IMF के मौक़िफ़ के मुताबिक बढ़ा के अगर जो है वो आप इस मुल्क में गरीब आदमी के मुंह से नवाला छीनेंगे, उससे रोटी छीनेंगे, तो ये भी जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत को जो है वो दोबारा नहीं है। और इस सूरत हाल में हुकूमत को अगर परफॉर्म करने दिया जाए, अगर PMLN को काम करने दिया जाए, अगर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मियाँ शहबाज शरीफ को जो है वो सपोर्ट किया जाए और वो सपोर्ट जो है वो हर तरफ से हो, तो हमें यकीन है, बल्कि कौम को यकीन है कि वो इस मुश्किल हालत से, इन मुश्किलात से जो है वो मुल्क को आगे लेके जा सकते हैं। वो मुल्क को इससे निकाल सकते हैं और इससे पहले भी कई मरतबा निकाला है। जब एटमी धमाके हुए तो उस वक्त भी जो है वो यही सूरत हाल थी। लेकिन अगर ऐसा होगा कि हमारे हाथ पांव बांधे जाएंगे, हमें मुख्तलिफ जो है वो मजबूर किया जाएगा, हमारी परफॉर्मेंस को जो है वो रोका जाएगा, हमारी परफॉर्मेंस के ऊपर जो है वो शक शुबे का इजहार किया जाएगा, तो फिर ऐसी जो सूरत हाल है उसमें फिर ये हो सकता है कि हम अपने इत्तेहादियों को इत्मीनान में लेके हम आवाम से रुजू करें। राना साहब, अभी आपने मरियम नवाज के हवाले से बिल्कुल, लेकिन हम ये देखते हैं कि मुस्लिम लीग नून की जानिब से जो साबिका खातून अव्वल है या फरा साहिबा हैं, यार मैंने किसी का हवाला नहीं दिया, मैंने किसी का हवाला नहीं दिया। मैंने तो जो मशरक का, जो हमारे मशरकी मुआशरे का जो एक हमारी ख़वातीन का, हमारी बहनों का जो है वो इम्तियाज़ है पूरी दुनिया के मुआशरों के हवाले से, मैंने तो उसका जिक्र किया है। बीबी के हवाले से भी आप उसको कंडेनेबल नहीं समझते हैं कि राना साहब ये फरमाइएगा कि क्या मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ से ये हदायत हैं कि फौरी इलेक्शन में अगर जाना चाहें तो जा सकते हैं, लेकिन इत्तेहादी जो हैं वो आपकी मजबूरी बन गए हैं, जिसकी वजह से आप
फौरी तौर पर इलेक्शन में नहीं जाना चाह रहे। दूसरी बात, राणा साहब आपके हवाले से सोशल मीडिया पे कल से जो बातें शुरू हुई हैं कि राणा सनाउल्लाह साहब ने भी मरियम बीबी के हवाले से वही बात की थी, आज ये बातें हो रही हैं, इसमें बताएं क्या सबके लिए गलत नहीं है ये? देखिए, मामला ये है कि मेरे हवाले से जो बात, वो मुझे पता है उस FIR का जो सलमान तासीर साहब ने कहीं से वो उसको ऑडिट करके जो है वो उस वक्त जब उनके साथ मेरा वो मामला चल रहा था तो उन्होंने वो जो है उसकी कॉपी जो है वो तकसीम की थी। लेकिन उस FIR को देख लें कि वो FIR मेरे ख़िलाफ़ है और उस FIR में मुद्दई कौन है, उस खाने में देखें एक खुफिया अदारे का एजेंट है। तो वो एक फैब्रिकेशन थी और वो जब फिर फैब्रिकेशन सामने आई तो बात आगे नहीं चली, इसलिए हमने उसके ऊपर जो है वो दोबारा जो है वो बात नहीं की और वो बिल्कुल लगब और बेबुनियाद बात है। जहाँ तक आपने जहाँ तक आपने बात की है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब जो हैं वो इन हालात में वो ये चाहते हैं कि महंगाई का तूफान जो है वो लोगों के ऊपर ना तोड़ा जाए, गरीब आदमी के मुंह से नवाला जो है वो ना छीना जाए। वो ये चाहते हैं कि हम जो है वो परफॉर्म करें लेकिन हमें परफॉर्म जो है वो करने दिया जाए। रही बात इत्तेहादियों की, तो जो इत्तेहादियों के साथ लंदन से वापस आके जो मुशावरत हुई है वो सारी मुशावरत जो है वो मियाँ नवाज शरीफ साहब के हुक्म से हुई है। और अगर मैं ये कह दूँ कि उस मुशावरत के अमल में मियाँ साहब भी शामिल थे और उस वक्त वीडियो लिंक पे हमारे साथ थे, इसलिए जो भी फैसले हो रहे हैं और जो भी गुफ्तगू हो रही है वो हमारे पार्टी लीडर की मंशा के मुताबिक और उनकी इजाज़त से। अच्छा राणा साहब, ये बताइएगा, आपने कहा था कि जो मुश्किल मुआशी फैसले हैं वो करने के लिए और हुकूमत अगर अपनी मुद्दत पूरी करती है उसके करने के लिए तमाम इदारों को बैठना पड़ेगा। क्या तमाम इदारे अगर नहीं बैठते तो क्या फिर आप इलेक्शन की तरफ जाएंगे और इदारे, ये बात आपकी तय हो गई है कि इदारे तो बैठेंगे? फिर हमारा बड़ा वाज़ेह जवाब है कि ये जो इकॉनमी का भट्ठा बिठाया गया है, ये जो इस मुल्क के साथ जुल्म किया गया है, ये जो इस यानी जो है ये नाहल और नालायक बदबख्त टोले ने इस मुल्क का जो बेड़ा गर्क किया है, ये कोई हमारा किया दरा नहीं है। ना हम इनको लाने वाले हैं, ना इनको बैठा गंद को फैलाने की इजाज़त देने वाले हैं। अगर फिर हमें भी रोका जाएगा लोगों के मसाइल को हल करने के लिए, तो फिर बड़ी सीधी बात है कि फिर जो जिम्मेदार है वो फिर भुगते। आवाम से रुजू करेंगे। कल उन्होंने अपने धरने का ऐलान करना था लेकिन एकदम ही वो इस्लामाबाद से पेशावर की जानिब चले गए। सुनने में आ रहा है कि कुछ टाइम दिया गया आप लोगों को भी और उनको भी कि इलेक्शन के हवाले से इत्तेहादियों के साथ मशावरत करके और जो न्यूट्रल था उनके साथ मशावरत के बाद आप लोग कुछ आने वाले दिनों में इलेक्शन की डेट अनाउंस करने वाले हैं, कुछ इस तरह की चीज़? जी, इस तरह की कोई बात जो है वो हमारे इल्म में नहीं है। अच्छा राणा साहब, यहाँ पर अभी बात करें ना, आप कह रहे हैं कि मरियम नवाज के हवाले से जो बयानात दिए गए उसकी मजम्मत कर रहे हैं। यहाँ पर अभी हम बात करें तो आपसे और अताउल्लाह तारड़ दोनों से सवाल है मेरा कि अब तो आप हुकूमत में हैं, तो इमरान खान की गिरफ्तारी या उसके खिलाफ क्या कार्रवाई करने जा रहे हैं, दोनों से आप लोग? जी जी, सवाल ये है कि मरियम नवाज के बारे में जो कल इमरान खान ने जो बयान दिया है, जिस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, तो क्या आप इमरान खान को गिरफ्तार करने का इरादा रखते हैं या उसके खिलाफ कोई कार्रवाई? देखिए, बात ये है कि कानून को अपना रास्ता इख्तियार करना चाहिए और इस तरह की नाजेबा गुफ्तगू से ये इंतशार फैलाना चाहता है, ये चाहता है कि गली मोहल्लों में लड़ाई हो, ये चाहता है कि गली मोहल्लों में खून बहे और इस तरह का इंतशार पैदा हो जाए कि मैं इक़्तिदार में नहीं रहा तो एक अफरा तफरी का आलम हो। बात यह है कि एक लॉस एंजलिस हाई कोर्ट की जजमेंट भी है। हमें मजबूर मत करें कि आर्टिकल 62, 63 आप पर लगाया जाए क्योंकि आप सादिक और अमीन नहीं रहे। वो लॉस एंजलिस हाई कोर्ट की जजमेंट क्या कहती है, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, आप आके बताएं। और क्या जमाइमा खान साहिबा के पास आपकी एक अमानत मौजूद नहीं, और अगर वो मौजूद है तो वो आपकी साबका अहलिया के पास क्यों मौजूद है? और आपने आज तक, आपको क्या पता कि बेटियां क्या होती हैं? ये तो मियां नवाज शरीफ का ज़र्फ और हौसला है कि बेटी के साथ जेल गए, अपनी आंखों के सामने बेटी की दूसरी मर्तबा गिरफ्तारी को देखा और सब्र कर गए। आपको ये दुख नहीं पता बेटियों का, क्योंकि आप उस लॉस एंजलिस हाई कोर्ट की जजमेंट को नहीं मानते। तो क्या आप चाहते हैं कि हम पाकिस्तान की किसी अदालत में वो जजमेंट पेश करें और इस्तदा करें कि आप पे आर्टिकल 62, 63 लगाया जाए?
تو قانون کو اپنا رستہ اختیار ضرور کرنا چاہیے. اور دیکھیں معاملہ یہ ہے کہ ایک تو ہے نا الزامات، معاملہ یہ ہے کہ خان صاحب کے معاملے میں جو بھی بات ہے، اگر انہوں نے رات اپنی اسپیچ میں کوئی گھٹیا بات کی ہے تو وہ خود کر رہے ہیں وہ. اور دوسری بات یہ ہے کہ ان کے خلاف اگر یہ الزام ہے کہ وہ اپنی بیٹی کو اپنا نام نہیں دے سکے تو یہ آن ریکارڈ ہے یہ بات. تو خان صاحب کے متعلق تو جو مواد ہے وہ اتنا کافی ہے اور اتنا گھنونا ہے کہ اس کے اوپر تو آپ اس طرح سے جو ہے وہ بات کرنا بھی جو ہے نا وہ تھوڑا معیوب لگتا ہے. اچھا رانا صاحب، آپ ایف آئی اے کے آئینی طور پر سربراہ ہیں اور آج کمرہ عدالت میں موجود تھے. ایف آئی اے عدالت تھی وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ سے ادارے یکجہتی کے لیے، تو کیا آپ سمجھتے نہیں ہیں کہ جو تاثر دیا جا رہا تھا سپریم کورٹ نے، جو تاثر عمران خان دے رہے ہیں کہ اثر انداز ہونے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو اس کے بارے میں کیا؟ یار یہ بات تو ادروائز ہونی چاہیے. دیکھیں نا، ہمارے خلاف جو ہے وہ جھوٹے مقدمے بنائے گئے، جو ہے وہ 2 نمبر پروسیکیوٹر جو ہے وہ کھڑے کیے گئے. ہمارے خلاف جو ہے وہ انویسٹیگیشن کے لیے ایسے گھٹیا لوگوں کو لایا گیا. ایک کو لایا گیا اگر اس نے کام کرنے سے انکار کیا، دوسرے کو، تیسرے کو، چوتھے کو. تو ہمیں تو اس یعنی ایک ایسے پروسیس کا حصہ بنایا گیا کہ جس میں نہ ہمارے ساتھ جو ہے وہ کیس کے اندراج میں، نہ انویسٹیگیشن میں، نہ پروسیکیوشن میں ہمارے ساتھ انصاف نہیں کیا گیا، بلکہ ہمارے ساتھ ناانصافی کی گئی. اور اس پوری ناانصافی کو جو ہے وہ ہیڈ کر رہے تھے شہزاد اکبر. اب یہ شہزاد اکبر کی پوری ٹیم بیٹھی ہے، صرف شہزاد اکبر جو ہے وہ علیحدہ ہوئے ہیں. اگر کسی کو یہ لگتا ہے کہ پچھلے 3-4 سالوں میں بڑی اچھی پروسیکیوشن ہوئی ہے، بڑی اچھی جو ہے انویسٹیگیشن ہوئی ہے، بڑے صحیح مقدمات جو ہے وہ درج ہوئے ہیں، تو بھائی پھر شہزاد اکبر جو اس ٹیم کا سربراہ ہے اسے بھی لا کے بٹھا دیں اور ان سے جو ہے یہ کام جو ہے چلوا لیں. اگر سو موٹو نوٹ، میں ایک وکیل ہونے کے ناطے عدلیہ کی عزت اور احترام جو ہے میں اس سے جو ہے وہ غافل نہیں ہو سکتا. اور میں سمجھتا ہوں کہ سو موٹو نوٹس جو ہے وہ ایک ایسا عمل اور اختیار ہے، آئینی اختیار ہے عدالت کا کہ جس سے ذریعے وہ فوری انصاف دے سکتی ہے. لیکن بھائی پھر سو موٹو نوٹس جو ہے وہ اس بات کا بھی ہونا چاہیے کہ رات 12 بجے جو ہے وہ ایک جج، اسے کہا گیا کہ حنیف عباسی کو سزا دو، اس نے سزا دینے سے انکار کیا، اسے وہاں سے ٹرانسفر کیا گیا اور تیسرے دن جو ہے وہ اس سے چارج چھڑوایا گیا. اس کے بعد دوسرے جج آئے اور ان جج نے آگے ان کو عمر قید سزا دے دی. میرا جو واٹس ایپ کے اوپر تبادلہ ہوا تھا جج کا وہ آپ کے سامنے ہے. معاملہ یہ ہے کہ یہ سارا جو ایک پروسیس جو ہے وہ ظلم اور زیادتی کا جو چلتا رہا ہے 4 سال، پھر اس کے بھی ہر نقطے کے اوپر جو ہے وہ سو موٹو جو ہے وہ نوٹس ہونا چاہیے. جو یہاں پہ چیف سیکرٹری، آئی جی، سیکرٹری، جن کا ٹینیور جو ہے وہ 2-2.5 ماہ سے زیادہ نہیں بنتا، اور وہ فرح خان جو ہے وہ فرح گجر جو ہے اس کے آستانے کے اوپر جاؤ، جا کے لفافہ پکڑاؤ تو ٹرانسفر کروا لو. ان چیزوں کا بھی جو ہے سو موٹو نوٹس ہونا چاہیے. یہ چیزیں بھی جو ہے وہ تثر عوام میں پھیلاتی رہی ہیں، یہ چیزیں بھی جو اخبارات میں چھپتی رہی ہیں. ہم نیکسٹ ڈیٹ پہ جو ہے وہ عدالت عظمیٰ کے سامنے پیش ہوں گے اور ہم یہ بات جو ہے وہ وہاں پہ سبمٹ کریں گے کہ ہم نے جو کیا ہے ان 5 یا 6 ہفتوں میں. آپ ایک ٹرانزیکشن کا، ایک چیز کا جو ہے وہ آپ جائزہ لیں، اور جہاں کہیں آپ سمجھتے ہیں کہ ناانصافی ہوئی ہے ہم اس کو کنسیڈ کرنے کو تیار ہیں، اس کو ہٹانے کو تیار ہیں. لیکن جو 3.5-4 سال ہوتا رہا ہے اس کا بھی سو موٹو نوٹس ہونا ہے. میں اس میں ایڈ کروں گا ایک سیکنڈ، میں اس میں ایڈ کروں گا. دیکھیے بات یہ ہے، 7 سال سے فورن فنڈنگ کا کیس چل رہا ہے. بطور وزیر اعظم عمران خان نے اس کیس پر اثر انداز ہونے کی کوشش کی، کوئی نوٹس نہیں لیا گیا. مالم جبا کا کیس بند کروایا گیا عمران خان صاحب کی طرف سے، کوئی نوٹس نہیں لیا گیا. ہیلی کاپٹر کا کیس بند کروایا گیا عمران خان صاحب کی طرف سے، کوئی نوٹس نہیں لیا گیا. پرویز الہی صاحب کا ٹی او کا کیس ہے، اس کو بند کروایا گیا، کوئی نوٹس نہیں لیا گیا. جب یہ عمران خان صاحب لاہور آئے شہزاد اکبر کے ساتھ اور آ کے احکامات جاری کیے دوسری گرفتاری پر کہ شہباز شریف کو زمین پر سلاؤ، اس کو گدا مت دینا، اس کو کوئی سہولت مت دینا، اس کی کمر خراب ہو، بختر بند گاڑی میں بٹھاؤ اور جھٹکے مارو، اس طرح کے فضول احکام، کوئی نوٹس نہیں لیا گیا. یہ ایک پروسیکیوٹر ہم نے چینج نہیں کیا، عمران خان صاحب نے 4 پروسیکیوٹر چینج کیے، کوئی نوٹس نہیں لیا گیا. ایک ہوتا ہے پروسیکیوٹر چینج کرنا، ہمارا جج چینج کیا گیا. یہ کیس بینکنگ آفینسز کورٹ کا کیس تھا، آپ سب جانتے ہیں. اس جج نے
بینکرز کو پری اریسٹ بیل دی، عمران خان صاحب نے جج کا دائرہ اختیار چیلنج کروایا اور باقاعدہ چلان کے اندر اور ضمنیوں کے اندر ترمیم کر کے کہا کہ اس میں بینکنگ آفینسز نہیں لگتے. تو پروسیکیوٹر تو 4 چینج ہوئے تھے، ہمارا جج چینج کیا گیا، کوئی نوٹس نہیں لیا گیا. اور یہ 4.5 سال سے جو کڑے انتقام کا ہم سامنا کر رہے ہیں، اس میں بشیر میمن صاحب بھی ایک کردار ہیں. جب انہوں نے بتایا کہ وزیر اعظم مجھے بلا کے بطور ڈی جی ایف آئی اے کہتے ہیں کا ہم سامنا کر رہے ہیں، اس میں بشیر میمن صاحب بھی ایک کردار ہیں. جب انہوں نے بتایا کہ وزیر اعظم مجھے بلا کے بطور ڈی جی ایف آئی اے کہتے ہیں کہ یہ چند لوگوں کے خلاف مقدمات درج کیے جائیں، مرضی کے پروسیکیوٹر لگائے جائیں، ان کو سزائیں دلوانی ہیں، تو بشیر میمن صاحب کے بیان کا تو کوئی نوٹس نہیں لیا گیا. اور بی آر ٹی پشاور چیخ کے اس کی رپورٹ اے ڈی بی کی کہہ رہی ہے اربوں روپے کی کرپشن ہوئی ہے، کوئی نہ نیب کا کیس بنا اور کوئی نوٹس نہیں لیا گیا. اور دیکھیے ترمیم کی گئی، آرڈیننس کے ذریعے ریٹائرڈ ججوں کو لانے کی ترمیم کی گئی کہ اپنے مرضی کے جج خان صاحب لگوائیں اور مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ کو سزا دلوائیں، کوئی نوٹس نہیں لیا گیا. رانا ثناء اللہ خان صاحب کو ایک جعلی کیس میں موت کی چکی میں بند کیا گیا، ہیروئن ڈال کے قید کاٹی، اس کے بعد بیل نہیں ہونے دی گئی. تو مجھے بتائیں اس بات کا بھی نوٹس نہیں لیا گیا. تو بات یہ ہے کہ یہ سارے معاملات ہیں جس کے تحت میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان سارے لوگوں نے، جب شیخ رشید آ کے کہتا تھا کہ ہفتے بعد شہباز شریف گرفتار ہوں گے، جب فردوس عاشق کہتی تھی کہ رانا ثناء اللہ گرفتار ہوں گے، کیا نوٹس لیا گیا؟ پروسیکیوٹر چینج کیے گئے عمران خان صاحب کی طرف سے، جج چینج کیے گئے. اور یہ سارے کیس ہیں، فورن فنڈنگ، بی آر ٹی، ہیلی کاپٹر، مالم جبہ، ادویات، آٹا، یہ سارے کیس ہیں، ان کو بند کیا گیا، کلین چٹ دی گئی، کوئی نوٹس نہیں لیا گیا. ہم تو عدالت کے سامنے کھڑے ہیں، آج وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ عدالت کے احترام میں یہاں آئے ہیں، ہم لیگلی اپنا کیس کنٹیسٹ کر رہے ہیں. اور جو پروسیکیوٹر والا معاملہ ہے وہ عدالت میں ہم بتائیں گے، مگر حساب عمران نیازی صاحب کو بھی دینا چاہیے کہ 4 پروسیکیوٹر چینج کرتے ہیں، جج چینج کر دیتے ہیں، پوری تفتیش کا رخ موڑ دیتے ہیں اور کوئی نوٹس نہیں لیا جاتا. یہ بڑے چپتے ہوئے سوال ہیں، یہ عمران نیازی صاحب کو ان کا جواب دینا ہوگا. اور میں اس بات کو اس طرح سے جو ہے وہ آرٹیکولیٹ کروں گا کہ ہم یہ سوال نہیں کرتے کہ نوٹس کیوں نہیں لیے گئے، ہم آج یہ مطالبہ کرتے ہیں عدالت عظمیٰ سے، چیف جسٹس آف پاکستان سے. ہم ان سے یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ آپ نے اگر شروعات کی ہے، آپ نے بسم اللہ کی ہے، یہ ہماری بھی معلومات ہیں، آپ ان کے اوپر بھی جو ہے وہ آپ سو موٹو نوٹس لیں، ہمارے کیسز بلا لیں، میرا کیس بلوا لیں، میاں صاحب کا کیس بلوا لیں، آپ وہاں پہ سن لیں، وہیں پہ 100 موٹو نوٹس میں ہمارے کیس سن لیں. اگر ہم قصوروار ہیں، ہم گناہ گار ہیں، تو آپ وہیں پہ جو ہے وہ ہمیں جو ہے وہ سزا دے دیں، آپ ہمارے کیسز جو ہے وہ سن لیں. اور میں یہ بات بھی آن ریکارڈ، میں نے جیل سے چیف جسٹس آف پاکستان کو خط لکھا تھا کہ میرے ساتھ یہ ظلم ہوا ہے، یہ زیادتی ہوئی ہے، اس کیس کا جو ہے، اس معاملے کا جو ہے وہ 100 موٹو نوٹس لیا جائے. اور پورے میڈیا پہ اس بات کا شور تھا، لیکن اس وقت تو نہیں لیا گیا. تو ہم عدالت کے اختیار کی عزت بھی کرتے ہیں، اس کے سامنے اپنے آپ کو سبمٹ بھی کرتے ہیں، لیکن یہ بھی ہمارے خلاف بنتے ہیں وہ بھی لیں، جو کو ہمارے حق میں بنتے ہیں ان کو بھی لیا. اس میں ایک بات مزید ایڈ کروں گا کہ میاں نواز شریف صاحب کے کیس میں، پاناما کے کیس میں آپ دیکھیے وہ نیب کا واحد کیس ہے جس کو روزانہ کی بنیادوں پہ چلایا گیا، ڈے ٹو ڈے ٹرائل کیا گیا، اور آپ کے سامنے ہے جج ارشد ملک والا معاملہ، باقی معاملات، تو اس کا بھی نوٹس نہیں لیا گیا. پاکستان کی تاریخ کا واحد کیس ہے. تو یہ جب